अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। सबसे पहले तो ये है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसको शेयर भी करें लोगों के साथ। जैसे कि मैंने वादा किया था कि मैं अगली वीडियो में आपसे कुछ और चीज़ें, नई चीज़ें शेयर करूंगा। एक तो ये है कि आजकल जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो बहुत अप हो गई है। तो इस सिलसिले में मैंने तकरीबन कोई 2,500 टन किन्नू का साइलेज जो सिर्फ 7 रुपये किलो है वो स्टॉक किया था। हाल दो कोई बड़ी तेज़ी से निकासी हो रही है उसकी, और वो लेकिन उससे आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाएगी, क्योंकि इस वक्त जो रेट है लॉकडाउन में दूध का, उसका कोई और हल नहीं है। इवन चारा भी जो है अगर आप डालेंगे तो उसका भी जो है वो कॉस्ट ज़्यादा पड़ेगी। तो इसलिए एक तो वो सलूशन है। दूसरा ये है कि जैसे हमने चने का हे बनाना शुरू कर दिया है। जो छोलिया आप लेते हैं या कुछ ऐसे, क्योंकि मेरी कुछ ज़मीनें जंग में हैं और कुछ थल में हैं ख़ास तौर पे, तो कुछ ऐसा होता है कि कई एकड़ ऐसे होते हैं जहाँ बारिश कम पड़ती है, तो वहाँ पे दाना पूरा नहीं बन पाता। तो वो लोग जो है उस छोलिए को चारे के भाव सेल करते हैं। उसमें कुछ दाना होता भी है चने का, तो उसको हम ग्रीन कंडीशन में चॉप करके तो ड्राई कर रहे हैं। इसी तरीके से हमने सरसों का हे पहले आपसे जिक्र किया था। तो ये वो चीज़ें हैं जो 10-11 रुपए किलो यानी तूड़ी के भाव आपको मिल जाएंगी बेल बना के। अगर खुला लेंगे तो फिर 8 रुपए किलो भी आपको ये मिल सकती है। तो एक तो इस पे हम काम कर रहे हैं। और जो ख़ास तौर पे कराची के लोग हैं वो मुझे बहुत ज़्यादा फ़ोन करते हैं कि जी हमारे यहाँ बड़ी स्केर्सिटी आ गई है फूड की, और ये लॉकडाउन के बाद बहुत प्रॉब्लम आने वाले हैं। डेफिनेटली आएंगे, क्योंकि आपने इतने दिन काम बंद कर दिया और लोगों की जो चीज़ें थीं वो भी ज़ाया हो गई। दूध लोगों ने ज़ाया करना शुरू कर दिया, बिक नहीं रहा था, ख़राब होना शुरू हो गया। तो इस सारी जो कंडीशन है उसका यही हल है कि हम हे पे आएँ और TMR पे आएँ और ये किन्नू का साइलेज इस्तेमाल करें, ताकि हमारे पास स्टॉक करने की कैपेसिटी होनी चाहिए इन हालात में काम करने के लिए। तो ये सारी जो है चीज़ें अब अवेलेबल हैं, लेकिन लेटर ऑन हो सकता है अवेलेबल ना हो। अब जो फैटनिंग के लोग हैं वो क्या करें कि एक तो वो जानवर, जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि सॉफ्टवेयर एक डेवलप किया है, अपने अपने नंबर शेयर करें और हम आपको वो सप्लायर के नंबर शेयर कर देंगे, ताकि आप उनसे अगर लेना चाहें तो आप उनसे ले सकें। आगे जैसे गर्मी आ रही है, रोज़े आ रहे हैं, हो सकता है आपके लिए वैसे भी मंडियों में अभी तो खैर खुली भी नहीं है, लेकिन मंडियों में जाना मुश्किल हो जाएगा। रोज़े के साथ वहाँ जानवर सेलेक्ट करना एक बहुत बड़ा टास्क है। और फिर वहाँ पे जो फ्रॉड होते हैं या जिस तरीके से वहाँ पे ये लोग लूटते हैं, उससे बचाव का यही हाल है कि कुछ लोग जो है प्रोफेशनल, उनको हम इंगेज करें जो मंडियों में जाएं। और सबके लिए ठीक है अपना वो थोड़ा बहुत मार्जिन रखें, लेकिन इस तरीके से एक सप्लायर डेवलप हो जाए जो आपको डोर स्टेप पे आके तो जानवर डिलीवर कर दें। उसमें ऐसा होगा कि हम आपसे पेमेंट लेंगे और उनको पेमेंट हम डिलीवर करेंगे आफ्टर डिलीवरी ऑफ एनिमल। जब आप ओके कर देंगे जी हाँ जानवर ठीक है हमने वसूल कर लिए, आप मैसेज करेंगे कि जी ओके पेमेंट कर दें, तो हम उनको पेमेंट कर देंगे, ताकि वो अदरवाइज़ जो है डायरेक्ट में ये बड़ा प्रॉब्लम आएगा कि आपको उन पे एतमाद नहीं होगा और उनको आप पे, तो हमें इसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा। तो इसलिए ये एक तो किया है। दूसरा ये है कि जो हमारे यहाँ मशीनरी है उसको हम सारे लोग जो है हर बंदा अलग-अलग ट्रैक्टर लेके बैठ जाता है और इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कर देता है। और इस तरीके से दूसरी मशीनरी जैसे फॉडर कटर मशीन और हार्वेस्टर और ये वो, तो इनको भी हम ये चाह रहे हैं कि जैसे ऊबर स्टाइल है उस पे जो है लोग अपनी सर्विसेज अपनी ऑफ़र करें, और जिसको चाहिए उसको पर आवर बेसिस पे हम ये सर्विसेज प्रोवाइड करें। तो ये एक इनकलाबी कदम है जो हमें लॉकडाउन ने सिखाया है। हर जो मुसीबत आती है उसमें उसकी कुछ वो अपॉर्चुनिटीज़ भी साथ लेके आती है। ये नहीं है कि सिर्फ जो है वो आप के लिए मुसीबत ही आई है। इसमें इस जो है इसने हमें मुख्तलिफ और सलूशन भी दिए हैं। तो अब ये है कि हमें जो इससे बेनिफिट कैसे उठाने हैं कि ये लॉकडाउन से है, हम अपनी ब्रेन स्टॉर्मिंग करके इसका फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। जैसे एक मेरे दोस्त हैं तो वो कह रहे हैं जी कि हमारे पास जो है 5 से 6 ट्रक टिड्डी दल के जो मरे पड़े हैं और हम उनको मार रहे हैं। तो अब टिड्डी दल में प्रोटीन जो है वो बहुत ज़्यादा है। अब मैंने उनको यही कहा कि आप इसको जो है इकट्ठा करके
تو اس کو واشنگ کر کے دوبارہ سکھا کے تو پاؤڈر بنا دیں تاکہ ہم فش فیڈ میں ڈالیں، تو فش فیڈ والوں کا سلوشن نکل آئے گا۔ وہ جو سویابین اتنی مہنگی خریدتے ہیں، یہ سویابین سے آدھی قیمت سے بھی کم پہ اویلیبل ہو جائے گی، تو یہ اس کی جبکہ پروفائل سویابین سے بہتر ہے، تو ویسے بھی حلال ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں ہم کر سکتے ہیں۔ اب اس پہ ہم کام شروع کر رہے ہیں کہ جب ٹڈی دل کا اس طرح کا کوئی اٹیک ہو یا کچھ ایسے ہو تو ہم اس کو اپنی فیڈ میں استعمال کر لیں ایز اے پروٹین سورس، آل دو کہ یہ ہر سال نہیں آتی، لیکن جب آئے تو پہلے سے میکانزم تو ڈیولپ ہونا چاہیے۔ اب یہ جو ٹڈی دل ہے یہ پولٹری کی بہترین خوراک تھی، اور جو میں رینج کے لیے کہہ رہا تھا کہ رینج فارمنگ کریں، تو انہوں نے خیر کسی حد تک اس علاقے میں ہے بھی، تو اب یہ ہے کہ اگر یہ بڑے لیول پہ رینج فارمنگ ہوتی تو وہ یہ ساری ٹڈی دل کو کھا جاتی، اور جو آپ کی پولٹری ہے اس کو ڈھونڈ کے کھاتی، اور بایولوجیکل کنٹرول ہو جاتا۔ لیکن چلیں خیر لیٹر آن ہم یہ کر لیں گے اور ڈیولپ کریں گے ٹیکنالوجی یہ بھی، اور جیسے ہم نے لاروا کی تھی، ٹریننگ دلوائی تھی، اور انشاءاللہ اس میں کافی سارے لوگ اب اور بھی آ رہے ہیں، اور کچھ لوگ سکسیسفلی اس کو چلا بھی رہے ہیں، تو اسی طریقے سے ہم اس پہ بھی انشاءاللہ کام شروع کریں گے۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ ایک ٹریننگ پروگرام کا ہم ارینج کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ ٹریننگ پروگرام جو ہے وہ اس دفعہ انڈیپینڈنٹ میں اپنے ریسورسز سے کروں گا، اور اس کے چارجز بہت تھوڑے ہوں گے۔ اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ اس کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک میسج پہنچا دیں، اور اس کا مینیو کیا ہوگا کہ ایک تو کاف ریئرنگ کا کہ چھوٹے بچے آپ نے کیسے پالنے ہیں، اور ان کو جو ہے سیرم ٹیکنالوجی، جو کہ ابھی کرونا میں بھی یہ لوگ سیرم یا پلازما کی بات کر رہے ہیں، ہم تو پچھلے سال سب اپنے کاف میں یہ کر رہے تھے، اور آپ میں سے جن لوگوں نے ٹریننگ لی تھی ان کو پتہ ہے کہ ہم نے ان کو یہ بتایا تھا کہ اس طریقے سے جو ہے ہم اینٹی باڈیز پروڈیوس کر کے تو کرتے ہیں، اور جانوروں میں تو یہ عام پریکٹس ہے۔ وہ سیرم کیسے بنانا ہے اور آپ نے اپنے چھوٹے بچوں کو وہ کیسے لگانا ہے، تو یہ ایک ٹیکنالوجی ہم آپ کو سکھائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ جو گورنمنٹ کے آفیشیلز ہیں وہ اس پہ اپنے وہ جھنڈے گاڑ رہے ہیں یا چمکا رہے ہیں، کرتے رہے ہیں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، آئیڈیا تو میں نے دیا تھا ان کو۔ تو اب یہ ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ ہم اینیمل میں تو کر سکتے ہیں نا، تو آپ ہم کر بھی رہے ہیں، تو آپ کو سکھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو اموات ہیں بچوں کی اس کو کم سے کم کیا جا سکے۔ تو اس سلسلے میں انشاءاللہ یہ ایک تو یہ سکھائیں گے، ملک ریپلیسر بنانے کا طریقہ سکھائیں گے۔ ہم نے خود اب کمرشلی بنانا بھی شروع کر دیا ہے کہ وہ آپ لینا چاہیں تو لے لیں، ادروائز ہم آپ کو بنانا بھی سکھا دیں گے، یعنی ایک سٹیپ ہم آگے آ چکے ہیں۔ تو اس ٹریننگ میں یہ دو چیزیں ہم کم از کم ڈالیں گے۔ تیسرا یہ ہے کہ سافٹ ویئر کو استعمال کیسے کرنا ہے، یہ ہم ان کو ٹریننگ میں فری سکھائیں گے کہ آپ کس طرح آن لائن ہو کے ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آن لائن ٹریننگ کی ٹریننگ ہم دلوائیں گے، یعنی آپ کے موبائل میں ہم سافٹ ویئر انسٹال کر کے دے دیں گے، اور آپ ہمارے سے ان ٹچ رہیں گے، اور لیٹر آن کوئی پرابلم ہوتی ہے تو آپ سب کو ہفتے میں 1 یا 2 دفعہ ہم لیکچر دیا کریں گے آن لائن، اس میں آپ کویسچن بھی کر سکیں گے، اور اسی طریقے سے جیسے آپ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں تو ایسے ہی ہم آپ کے سارے سوالوں کا جواب بھی دے سکیں گے، اور آپ کو وہ ڈیمونسٹریشن بھی دے سکیں گے۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ اس کو اپریشیٹ کریں گے، اور ہماری یہ کاوش کا حصہ بھی بنیں، اور آپ بھی ایفرٹ کریں، ہم بھی ایفرٹ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ یہ سیکٹر جلدی ہی ترقی کر جائے گا، اور ہماری جو اس میں کنٹریبیوشن ہوگی اس میں آپ کا بھی حصہ ہوگا۔ آپ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔